ولیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، آقا کی شفاعت سے تو جنت ہی ملے گی، آقا کی شفاعت سے تو جنت ہی ملے گی، اے کاش کے قدموں میں جگہ ان کے ملی ہو، اے کاش کے قدموں میں جگہ ان کے ملی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو، ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارا ہو ایسا عقیدہ خدا نہ کرے۔ الحمدللہ ہم اللہ کو معبود حقیقی مانتے ہیں اور اللہ کے پیارے رسول کو محبوب مانتے ہیں، تو اسی طرح ہمارا عقیدہ انشاءاللہ قائم و دائم رہے گا۔ تو ابھی انشاءاللہ العزیز
नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए मैं दावत सुखन पेश करूंगा। इस मदरसा हाजा के तालिब इल्म जो कि दूसरे साल में दर्स निज़ामी पढ़ रहे हैं, तो जनाब हैदर बिलाल वो आएंगे, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पेश करेंगे। उनकी आमद से पहले जोरदार नारा लगाएं, ऐसा नारा लगाएं कि जो अभी घरों में मौजूद हैं, जो अभी रास्तों में मौजूद हैं, जो अभी इंतजार कर रहे हैं, आपके नारे की गूंज इतनी हो कि वो सुनकर जल्दी मस्जिद में आ जाएं। तो ऐसा ना हो कि अभी हम मस्जिद में बैठे हुए इतने ठंडे हो जाएं कि जो हमारा इंतजार कर रहे हैं वो इंतजार ही करते रहें। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, उलमाए अहले सुन्नत। वली का या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या रसूल अल्लाह। तमाम हज़रात पढ़ लें सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जदों दिन हशर दे सवाल होणगे, जदों दिन हशर दे सवाल होणगे, जदों दिन हशर दे सवाल होणगे, हमी साडे आमिना दे लाल होणगे, हमी साडे आमिना दे लाल होणगे इंशाअल्लाह। जदों दिन हशर दे सवाल होणगे, जदों दिन हशर दे सवाल होणगे, हमी साडे आमिना दे लाल होणगे। जदों आए हैदरे करार वेखना, जदों आए हैदरे करार वेखना, पिछे पिछे वो सियाब दाल होणगे, पीछे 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 वो सियाब दाल होणगे, जदों दिन हशर दे सवाल होणगे, हमी साडे आमिना दे लाल होणगे। जेड़े जेड़े पढ़दे, जेड़े जेड़े पढ़दे दुरूद आप ते, जेड़े जेड़े पढ़दे दुरूद आप ते, ओ जन्नत विच मुस्तफा दे नाल होणगे, ओ जन्नत। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, उलमाए अहले सुन्नत। जदों दिन हशर दे सवाल होणगे, जदों दिन हशर दे सवाल होणगे, हमी साडे आमिना दे लाल होणगे। और जन्नत विच जावेगी सवारी,
اجمل دے آقا دا اجمل دے آقا دا جمال ویکھ کے اجمل دے آقا دا جمال ویکھ کے حیرتاں چ ڈوبے